उनकी मदद करें। तो जो मैंने पेश किया आइडिया, तो सब ने बहुत, आप भी थे, यूसुफ गिलानी साहब वज़ीर आज़म थे, एवरीबॉडी वाज वेरी एक्साइटेड एंड हैप्पी कि हमें ये शुरू करना चाहिए। फिर मुझे टास्क दिया गया और फिर मैंने ब्लू प्रिंट अपने भाई नवीद करने के लिए छोड़ा कि हमें वो जजेस की चक्कर में बहाली नहीं हुई तो हमें छोड़नी पड़ी कैबिनेट। तो जो इसको अल्लाह ने फिर ऑर्डर दी वो, तो दिस वाज द आइडिया कंसीव्ड इन 2008, इस खादम ने किया था। और अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि ये 34 अरब जो मैंने ब्लू प्रिंट में रखा था, वही आप 2008-9 का बजट जो नवीद साहब ने पेश किया देखें, वही अमाउंट है। और अल्लाह का 34 अरब से, यू सी दिस शोज द इंटेंशन। आप अच्छा काम की नीयत कर लें, अल्लाह ताला आपको बरकत देते हैं और आपकी मदद करते हैं। एक आइडिया कंसीव किया, कैबिनेट में मैंने पेश किया, सब ने मुझे एनकरेज किया, आपने भी, वजीर आजम साहब, उस वक्त यूसुफ गिलानी साहब ने भी, और फिर मैंने उसको इंक्लूड किया अपने ब्लूप्रिंट बजट में, जो अपने भाई के लिए छोड़ा उसने, फिर जून में बजट पेश किया। आज वो 34 बिलियन का जो आइडिया था, आज 450 अरब पे अल्हम्दुलिल्लाह 11 टाइम्स वो अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच चुका है। तो ये मैं समझता हूं कि हम सबका बहसीयत मुसलमान ये फर्ज है कि हम कोशिश करें। इसमें कोई शक नहीं है कि मिनिस्टर साहबा बहुत इसमें मेहनत करती हैं और इसमें माशाल्लाह शी इज डूइंग हार्ड वर्क। तो मैं, ये सिर्फ एक बजट की आइटम नहीं है, ये एक नीयत की आइटम है, ये एक सवाब की है और अल्लाह ताला के नजदीक कबूलियत की ये एक ऐसा आइटम है कि हम जितनी डेडिकेशन का साथ करेंगे और नीयत हो कि इबादत है तो इबादत का दर्जा मिलेगा। दूसरी जनाब स्पीकर अपना मोहतरमा मिनिस्टर साहिबा ने भी कहा, और वो पिछले चंद दिनों में एक जनरल डिस्कशंस यहाँ भी हुई, मीडिया में भी हो रही है और काफी हद तक इंफॉर्मेशन पब्लिक भी हो चुकी है। मैं समझता हूँ कि ये अप्रोप्रिएट होगा क्योंकि काफी हमारे दोस्तों ने भी और हमारे पार्लियामेंटेरियन साथियों ने भी कहा कि जो भी हुआ है कि हमें भी शेयर करें कि क्या फैसले हुए हैं। ये जो फ्लड रिलेटेड है कि जो इफेक्टिव हैं, सबसे पहले तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जैसे शाजिया बहन ने कहा कि करीबन 100 अरब रुपया जो इमीडिएट रेस्क्यू और रिलीफ के लिए चाहिए था, उसमें ऑलमोस्ट 80 बिलियन से ज्यादा उन्होंने आपको फिगर दिया। बिस्प के जरिए ट्रांसपेरेंट तरीके के साथ जो इफेक्टिव थे उनमें डिस्ट्रीब्यूट किया गया, और जो इन काइंड जो चीजें उस वक्त एनडीएमए के स्टोर से या अदरवाइज जल्दी जो कॉयर हो सकती करके किए, उसका बिल था 100 अरब रुपए का था। हमने वो स्टॉक्स जो एनडीएमए ने अपने स्टॉक से यूज किए, वो हमने पिछले 2 हफ्तों में 12 अरब रुपए की उनको ईसीसी ने अप्रूवल दी और कैबिनेट ने उसको एंडोर्स किया कि वो अपने स्टॉक्स को रिप्लेनिश कर लें, और वो 12 अरब जो है वो भी हुकूमत पाकिस्तान ने खर्च किए। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो 100 अरब मैं समझता हूं कि ये उन बहन भाइयों का जो फ्लड इफेक्टिव थे उनका इस इस्लामी मुमलकत के ऊपर और इसके खजाने के ऊपर, वो मैं समझता हूं कि अल्लाह का शुक्र है। अब द वे फॉरवर्ड जनाब, जिस बात हो रही है कि फ्लड इफेक्टेड को इग्नोर ना किया जाए, उनको भूला ना जाए, बिल्कुल ठीक है। इसके हवाले से जनाब स्पीकर मैं आपको रिमाइंड कराऊंगा कि एक फ्लड्स के बाद एक बॉडी सेटअप हुई, उसमें यूएनडीपी था, उसमें यूरोपियन यूनियन था, उसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक था, उसमें हमारी प्लानिंग मिनिस्ट्री थी, उसमें वर्ल्ड बैंक था। तो इन्होंने एक कॉम्प्रिहेंसिव, ये नहीं हो सकता कि वो रिपोर्ट जो है कोई उसमें कोई उंगली उठाए, तो वो जो तैयार की थी उसमें जो हमारे इकोनॉमिक लॉसेस और जो हमारे फिजिकल लॉसेस थे वो मिला के 30 अरब डॉलर से तजावज हुए पाकिस्तान के, अनफॉर्चुनेटली फ्लड्स की वजह से। उसके बाद ये एक्सरसाइज हुई कि जो रिकंस्ट्रक्शन रिहेबिलिटेशन ऑन जो है 4RF के प्रिंसिपल्स के ऊपर जो दुनिया फॉलो कर रही है, वो उसके लिए कितने फंड दरकार होंगे। तो जनाब स्पीकर, वो उसके लिए 16.3 अरब डॉलर्स की रिक्वायरमेंट है पाकिस्तान को, जो कि अगले जितनी आप तेजी से काम कर सके 4 से 5 साल में, तो वो मुकम्मल होने हैं। उसमें एक बहुत बड़ा सबसे ज्यादा इफेक्टिव सिंध के हमारे बहन भाई थे, इसलिए करीबन 11 बिलियन डॉलर से ज्यादा इन 16 अरब डॉलर में वहां के मंसूबे होंगे। और जो बाकी बलोचिस्तान और सदर्न पंजाब वगैरह के हैं, तो वो सारे, यानी उसमें यूनानिमिटी है, वो सिर्फ किसी प्लानिंग मिनिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान ने अकेले नहीं किया, वो एक कंबाइंड एक्सरसाइज हुई। ये हमने जो
پارلیز کیے ریسنٹلی اس سبجیکٹ کے اوپر، اور ہمارے پچھلے جمعے میں بھی بڑی کئی گھنٹے کی سیٹنگ ہوئی، اور پھر ہماری پیر کے دن جو گزرا ہے اس میں بھی بڑی سیر حاصل، ہم نے ساری چیزوں ڈسکس کیا۔ یہ طے پایا ہے ساتھیوں کے نالج کے لیے پایا ہے کہ اب ہم نے وہ 16.3 بلین کے کنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن جو ماسٹر پلان ہے، اس بجٹ کے بعد جو پلاننگ منسٹری ہے وہ مہربانی کر کے بیٹھ جائے اور ہم اگلے جو ہے 4 سال کا یا جتنا بھی اس کا پیریڈ ریکوائرڈ ہے اس کا ماسٹر پلان بنائیں۔ اگر آپ کو یاد ہوگا تو پرائم منسٹر کے انیشیٹو پہ یونائٹڈ نیشن جنرل سیکرٹری نے وزیر اعظم کے ساتھ ایک جنیوا اسی حوالے سے کی تھی، ایک ڈونرز کی کانفرنس کی تھی، جس میں وزیر خارجہ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی تھے، میں بھی تھا، بہت ہمارے دوسرے ساتھی بھی تھے۔ اس میں قریباً 8 ارب کے قریب ہمیں پلیجز ملے، لیکن کون سا ڈونر کس پروجیکٹ کو پلیج کرے گا وہ بھی کام کرنے والا ہے، یہ ایک میگا پلان ہے۔ تو یہ ہماری جو 2 ڈیٹیلڈ ڈسکشنز میں بھی موجود تھا، جناب نوید قمر صاحب تھے، جناب خورشید شاہ صاحب تھے، جناب مراد علی شاہ صاحب تھے، جناب نثار کھوڑے بھی ایک میٹنگ میں موجود تھے، شہری روان صاحبہ تھی، وہ سارے ہم ساتھیوں نے مل کے، جناب آسن اقبال آبویسلی وہ تو کوڈ پلاننگ کی ذمہ داری، اور میں ان کے ساتھ ایک میٹنگ میں ایاز صادق صاحب بھی تھے۔ یہ 2 دنوں میں ہم نے یہ طے کیا کہ یہ بجٹ ہو جائے، 15 جولائی تک ٹینٹیٹیولی ایک ماسٹر پلان بنایا جائے کہ وہ جو 16.3 بلین کے پروجیکٹس ہیں، جس میں پاکستان نے گلوبل فورم کے اوپر اناؤنس کیا کہ آدھا ہم خود کریں گے، اور وہ جو آدھا ہم خود فائنانس کریں گے یعنی $8.15 بلین کے ایکویولنٹ، اس پہ آدھا ریلیونٹ صوبہ ادا کرے گا، آدھی فیڈرل گورنمنٹ۔ یہ طے اس دن ہو گیا، دیر واز کلیئرٹی نہیں تھی کہ یہ آدھا فیڈرل گورنمنٹ اپنے ریسورسز سے اس میں حصہ ڈالے گا، آدھا صوبہ ڈالے گا، اور جو آدھا انٹرنیشنل ڈونرز کے جو فائنینسنگ اور جو لونز ہوں گے وہ استعمال ہوں۔ اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک یعنی پروڈنٹ وے فارورڈ ہے، اور اس میں جو میچ میکنگ میرے نزدیک سب سے زیادہ امپورٹنٹ کہ جن اداروں نے کیا انہوں نے یہ نہیں کہا ہم کس منصوبے میں آپ کو کریں گے، اور اس میں اپیرنٹلی کچھ ایسے پلیجز بھی ان 2 میٹنگز میں سامنے آئے ہیں جو کہ شاید وہ ایک ٹریڈنگ فیسلٹی کے ٹائپ پہ ہے تو اس کے لیے کام نہیں آئے گا۔ تو ہمیں یہ جو گیپ ہے اس کو برج کرنا ہے، تو یہ ایک ایکسرسائز ہوگی، میں سمجھتا ہوں کہ جو ریئل خدمت ہوگی، جو ہم سب سنتے ہیں۔ ابھی بہن شازیہ نے بھی کہا کہ جی یہ فلڈ افیکٹ نہ بھولیں، بالکل نہیں بھولنا چاہیے۔ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پہلا ہمارا 2 میراتھن سیشنز میں فیصلہ تھا، یہ جو میں نے عرض کیا کہ یہ کام ہوگا اور 15 جولائی تک ٹینٹیولی اس کو ختم کرنا چاہیے۔ دوسرا جو اس وقت ارجنٹ تھا وہ فلڈ۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ ان کی جانب سے کہا گیا بجٹ پر بہت بات ہو رہی ہے، سیلاب متاثرین میں 80 ارب روپے تقسیم کیے گئے۔ اسحاق ڈار کی جانب سے کہا کہ پاکستان کو $30 ارب کا نقصان ہوا۔